रहीम अस्सलाम वालेकुम। दुनिया की मोहब्बत हर मुसीबत की जड़ है। दुनिया में इस वक्त जितने भी जुराइम और गुनाह हैं, इनका सबब दुनिया की चाहत और मोहब्बत है। धोखाबाजी, चोर बाज़ारी, रिश्वत, माल और दौलत का लालच, बदउनवानी, बदकारी, दुनियावी लज़्ज़तों के हसूल के लिए जायज़ और नाजायज़ की परवाह ना करना, दरअसल ये सब सिर्फ दुनिया की मोहब्बत है। नाज़रीन, आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे दुनिया की मोहब्बत में मुब्तला होकर, माल और दौलत की हिर्स और हवस में पड़कर हम लोग बहुत कुछ गवा देते हैं, अपनी आक़िबत ख़राब करते हैं, अपनी दुनिया को संवार तो लेते हैं कई जगहों पर, लेकिन हम अपनी आखिरत का सामान ख़राब कर बैठते हैं। आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक को डिस्कस करेंगे और आपको कुछ चीज़ें बताएंगे, कुछ बातें बताएंगे जिस पर हद्दुल इम्कान हमारी कोशिश हो कि हमारे नाज़रीन उन बातों को समझें, उन पर अमल करें और अपनी दुनिया के साथ साथ अपनी आखिरत की बेहतरी का भी सामान करें। हज़रत इंसान ने दुनिया पर मेहनत की और इस मेहनत के नतीजे में जो कामयाबियाँ हासिल की, इसी को असल कामयाबी समझ बैठा और मौत को भुला बैठा। हालांकि मौत एक हकीकत है और इससे फ़रार मुमकिन नहीं, मगर ये भी हकीकत है कि हमने सबसे ज़्यादा किसी चीज़ को फरामोश कर रखा है तो वो मौत है। हम समझते हैं जिन्हें अपने हाथों से दफनाया, मौत तो सिर्फ उन्हीं के लिए थी, हमने तो यहाँ हमेशा रहना है। हालांकि दुनिया में हर इंसान के क़याम की एक मखसूस और मुख्तसर हद मुकर्रर है जिसे मोहलत कहा जाता है, और हमेशा रहने की जगह तो उस मुख्तसर मुद्दत के बाद शुरू होती है। मोहलत इसलिए कि इसी मुख्तसर मुद्दत और वक्फे में किए गए अमाल पर आखिरत का इन्हसार है। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि दुनिया की मोहब्बत दिल में समाई हो और अल्लाह की मोहब्बत भी समाई हो, ये दोनों बातें नहीं हो सकती, इसलिए कि ये सिर्फ ख्याल है और मुहाल है और जुनून है। जब दुनिया की मोहब्बत दिल में समाई हो तो अल्लाह ताला की मोहब्बत कैसे दाखिल हो सकती है, और जब अल्लाह की मोहब्बत नहीं तो अहकाम इलाही की अदायगी में सुस्ती, काहली, दुश्वारी मुश्किल तो होगी और हलाल व हराम, जायज़ और नाजायज़ की तमीज़ भी ख़त्म हो जाएगी और फिर कामयाबी का मेयार सिर्फ़ और सिर्फ माल और दौलत बन जाएगा। दुनिया में इस वक्त जितने भी जराइम और गुनाह हैं, उन सब का सबब दुनिया की चाहत और मोहब्बत है। धोखा, चोर बाज़ारी, रिश्वत, माल और दौलत का लालच, बदउनवानी, बदकारी, दुनियावी लज़्ज़तों के हसूल के लिए जायज़ और नाजायज़ की परवाह न करना, दरअसल ये सब सिर्फ दुनिया की मोहब्बत है। हदीस में आता है जिसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि दुनिया की मोहब्बत हर गुनाह और मुसीबत की जड़ है। चोरी करना, ख़रीदो फ़रोख्त में धोखा और फ़रेब करना, डाका ज़नी करना, सूद खाना, अमानत में ख़यानत करना, जुएबाज़ी और हराम चीज़ों की तिजारत, थानों में रिश्वत देकर झूठे केस दर्ज करवा लिए जाते हैं। बेगुनाह लोगों को न सिर्फ परेशान किया जाता है बल्कि इन पर हर तरह के जुल्म व सितम किए जाते हैं। गवाहों, वकीलों, जजों को रिश्वतें देकर फैसले अपने हक़ में करवा लिए जाते हैं। नाजायज़ तरीके से माल गज़ब करना मौजूदा दौर में आम सी चीज़ हो गई है। ये सब दुनिया की चाहत और मोहब्बत ही तो है। हमें अपनी इस गलतफहमी से निकलना होगा कि ये दुनिया ही हमारे लिए सब कुछ। दुनिया आखिरी मंजिल नहीं बल्कि आर्ज़ी पड़ाव, मंजिल तक पहुंचने के लिए एक ज़रिया और सबब है। इस दुनिया में रहते हुए इस मोहलत का एहसास और कदर है तो यकीनन ये दुनिया हमारे लिए बहुत बड़ी नेमत और हम पर अल्लाह का फजल व करम है। अगर मामला इसके बरक्स है, यानी दुनिया ही को सब कुछ समझ बैठे, निशान मंजिल की बजाय इसे ही मंजिल जान बैठे, बाकी सब कुछ भुलाकर इसी के हसूल में मगन हो गए, तो बाइसे हलाकत है। यानी दुनिया के मामलात अल्लाह के अहकामात के मुताबिक चल रहे हों, दुनिया की कामयाबी और हमेशा की इज़्ज़त और सरबुलंदी का ज़रिया है। लेकिन अगर सिर्फ दुनिया ही दिल दिमाग पर मुकम्मल तौर पर रासिख़ हो जाए कि दिन रात में दुनिया के सिवा कुछ और दिखाई ही ना दे, तो ये दुनिया का नुकसान और खसारे का बाइस है। और कुरान मुक़द्दस में इरशाद बारी ताला है, जो शख्स मेरी याद से रूगर्दानी करेगा वो दुनिया में तंग हाल रहेगा और हम उसे बरोज़े क़यामत अंधा करके उठाएंगे और वो पूछेगा, ए मेरे रब, तूने मुझे नाबीना बनाकर क्यों उठाया, हालांकि मैं तो बीना था। अल्लाह ताला जवाब देगा,
اسی طرح ہونا چاہیے تھا، کیونکہ تمہارے پاس ہماری آیات آئیں لیکن تم نے انہیں بھلا دیا، اسی طرح آج تمہیں بھی بھلا دیا جائے گا۔ ناظرین، دنیا کی بہت ہی خوبصورت مثال دیتے ہوئے مولانا رومی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ دنیا کے بغیر انسان کا گزارا بھی نہیں ہے، اس لیے کہ اس دنیا میں زندہ رہنے کے لیے بے شمار ضرورتیں انسان کے ساتھ لگی ہوئی ہیں، اور انسان کی مثال کشتی جیسی ہے اور دنیا کی مثال پانی جیسی، جیسے پانی کے بغیر کشتی نہیں چل سکتی۔ اگر کوئی شخص خشکی پر کشتی چلاتا ہے تو نہیں چلے گی، اسی طرح انسانوں کو زندہ رہنے کے لیے دنیا ضروری ہے۔ انسان کو زندہ رہنے کے لیے پیسہ چاہیے، کھانا چاہیے، پانی چاہیے، مکان، کپڑا چاہیے، اور ان سب چیزوں کی اس کو ضرورت ہے۔ یہ سب چیزیں دنیا میں ہیں، لیکن جس طرح پانی کشتی کے لیے اس وقت تک فائدہ مند ہے جب تک پانی کشتی کے نیچے دائیں اور بائیں طرف ہے، اس کے آگے پیچھے ہے، وہ پانی اس کشتی کو چلائے گا۔ لیکن اگر وہ پانی دائیں بائیں کے بجائے کشتی کے اندر داخل ہو گیا تو کشتی ڈوب جائے گی، تباہ ہو جائے گی۔ اسی طرح دنیا کا ساز و سامان جب تک ہمارے چاروں طرف ہے تو کوئی ڈر نہیں، اس لیے کہ ساز و سامان ہماری زندگی کشتی کو چلائے گا۔ لیکن جس دن دنیا کا یہ ساز و سامان ہمارے دل کی کشتی میں داخل ہو گیا، اس دن ہمیں ڈبو دے گا، بالکل اسی طرح جیسے پانی کی کشتی ارد گرد ہو تو کشتی چلاتا ہے اور دھکا دیتا ہے، اگر وہ پانی کشتی کے اندر چلا جائے تو کشتی کو ڈبو دے گا۔ اللہ کے احکامات سے غفلت اور روگردانی کے سبب نقصان و خسارہ اور ناکامی صرف آخرت کی ہی نہیں بلکہ دنیا کی ناکامی اور نامرادی بھی ہے۔ اللہ کی یاد سے غافل احکام الہی سے روگردانی اور دنیا کی تمنا میں اندھا ہو جانے سے تنگی گھیر لیتی ہے، اور روزی کی کشادگی کے باوجود انسان کا اطمینان اور سکون چھین لیا جاتا ہے۔ گناہوں اور برائیوں کی وجہ سے موجود نعمتیں چھین لی جاتی ہیں اور آنے والی نعمتیں روک لی جاتی ہیں۔ ناظرین، آج پورے عالم میں صرف مسلمان ہی ناکام اور شکست خوردہ کیوں ہیں؟ آج ہر طرف اقوام غیر کا ہی غلبہ کیوں ہے؟ آج مسلمانوں کے پاس مال و دولت کے انبار، افواج، اسلحہ سمیت ہر قسم کے وسائل کی بہتات کے باوجود مسلمان ہی ہر طرف کفار کے ظلم و زیادتی کا شکار ہے۔ کشمیر و فلسطین، افغانستان، عراق، لیبیا، شام سمیت تمام مسلم ممالک کسی نہ کسی شکل میں، چاہے وہ جارحیت ہو، سیاسی جدوجہد یا انسانی حقوق کا معاملہ ہو، کفار کے جبر اور غلبہ کا شکار ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد کا مفہوم ہے، میری امت پر ایک ایسا وقت آئے گا، کفار میری امت پر بھیڑیوں کی طرح ٹوٹ پڑیں گے۔ صحابہ کرام نے پوچھا، کیا تب ہم تعداد میں کم ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، تعداد میں بہت ہوں گے لیکن موت کے خوف اور دنیا کی محبت میں مبتلا ہوں گے۔ اور ناظرین، بدقسمتی سے ہر خاص و عام، بظاہر دیندار یا دنیا دار، عوام، رعایا، حکمران طبقہ، سب کے سب دنیا کی محبت میں گرفتار، دنیا اور دنیا کے مال کا دفاع کرتے نظر آئیں گے۔ ہم یہ بات بھول گئے ہیں کہ دنیا کی محبت سے اللہ نہیں ملتا، لیکن اللہ کی محبت سے دنیا اور آخرت دونوں سنور جاتے ہیں۔ اسلام میں کہیں بھی ترک دنیا کا ذکر نہیں بلکہ ترک دنیا کو سخت ناپسند فرمایا گیا ہے۔ لہٰذا دنیا میں رہتے ہوئے، معاملات دنیا چلاتے ہوئے، دنیا کماتے ہوئے، تجارت، زراعت، حکومت کے ہوتے ہوئے، آخرت کو فراموش کیے بغیر اس دنیا کے سارے معاملات کے ساتھ آخرت کی بھلائی اور کامیابی بھی پیش نظر رہے۔ دنیا آخری منزل نہیں بلکہ یہ عارضی پڑاؤ ہے اور مہلت ہے تاکہ اس میں رہتے ہوئے آخرت کی تیاری کی جائے۔ جی ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری ان باتوں سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ ناظرین، ہماری ہر ویڈیو میں جو بھی ہم بات بتاتے ہیں، ہم قرآن و حدیث کی روشنی میں، علماء کرام کی کتب کی روشنی میں آپ کو بتاتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو کہیں بھی ہمارے الفاظ کے چناؤ میں کہیں غلطی نظر آئے تو آپ کو اصلاح بالتہذیب کا حق حاصل ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو اچھی لگے تو دوسرے لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں تاکہ ان تک بھی یہ ساری معلومات پہنچ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔